अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ जी सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, मेरी ये वीडियो बनाने का मकसद है कि पाकिस्तान में आज कुछ दिन से बैरून मुल्क जाने वाले जो हैं उनके लिए कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं। पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने कहा था कि अगर अब जो भी कोई जाएगा तो वो यहाँ पर कोई सबूत प्रूफ दे के जाएगा। जैसा कि आप सारे सुन रहे हैं कि कोई कह रहा है जी 18वें ग्रेड के अफसर से उसके सिग्नेचर होंगे, कोई कह रहा है जी ये होगा वो होगा फलां है। तो वो तो खैर गवर्नमेंट ने ख़त्म कर दिया। तो बहरहाल ख़त्म करने से पहले उन्होंने काफ़ी लोगों को ऑफलोड किया, काफ़ी गरीब लोगों का नुकसान हुआ। तो अब दोबारा ख़बर आई है सामने कि भाई जिसका ताल्लुक सिंध से नहीं होगा, अगर कोई पंजाब का या किसी और सूबे का बंदा कराची से फ्लाई करता है तो उसको ऑफलोड कर दिया जाएगा। तो कहने का मकसद ये है कि पंजाब, कराची, KPK ये क्या अलग-अलग मुल्कों के शहर हैं? शहर तो एक ही मुल्क के हैं, मगर फिर भी हमारी इस गवर्नमेंट को अब कौन समझाए कि ये अच्छा है या बुरा है। उनके लिए तो जो कुछ भी उनको समझ आती है वो कर देते हैं। तो बाकी जहाँ तक बात है ऑफ लोड करने की, तो उसमें नुकसान किसका होगा? एक गरीब का, जो पैसे जोड़कर कर्ज लेकर बाहर आने के लिए ट्राई करता है या बाहर आने की कोशिश करता है। अगर एजेंट लोग उसको भेज देते हैं कराची तो वहाँ से उसको ऑफलोड कर दिया जाएगा, अगर उसका ताल्लुक सिंध से ना हुआ तो। अच्छा, अब रही बात एजेंट की, तो हमारे मुल्क में ये जो एजेंट माफिया है ये सबसे बड़ा एक पाकिस्तान के ऊपर समझ लें कि धब्बा है। हालांकि ये कहना नहीं चाहिए क्योंकि हमारे मुल्क की बदनामी है, मगर इन लोगों ने इस काम को इतना अजीबो गरीब कर दिया है कि जिस तरह बंदा चोरी डकैती से डरता है ना, इस तरह इन एजेंटों से डरते हैं। और ये सच भी है कि इन लोगों ने हज़ारों लाखों लोगों को लूटा है, बाहर के नाम पे पैसे खाए हैं। किसी को उन्होंने भेजा, किसी को उन्होंने नहीं भेजा। आजकल क्या होता है, कोई भी उठता है तो उठ के वो एजेंट बन जाता है। एक आध बंदा अगर किसी तरीके से उसने बाहर भेज दिया तो कम अज़ कम उस एक बंदे को वो पूरा साल कैश करता है कि मैंने फ़लाँ बंदे को भेजा है जी, अब वो वहाँ पे ये कर रहा है, वो कर रहा है, इतनी सैलरी है, ऐसा काम है, वैसा काम है। सुनहरी ख्वाब दिखा के लोगों की जेबों से पैसे निकाल लेते हैं और आवाम को जलील करते हैं। तो बात करने का मकसद ये है कि पाकिस्तान से या और भी जिस कंट्री से लोग आ रहे हैं, तो मेरा उनको यही पैगाम है कि कम अज़ कम बंदा जो भी आप पकड़ें, सही बंदा पकड़ें, लीगल बंदा पकड़ें। ये ना देखें कि ये पुराना है या ये नया है। अगर बंदा ठीक है तो फिर उसके साथ आप ये डील करें। नहीं तो मेरे भाई बिल्कुल आसान तरीका है, जिस मुल्क में भी जाना है उसकी एम्बेसी में जाओ, वहाँ पे ख़ुद जाके बात करो। यार ये मुल्कों में एम्बेसियाँ किस लिए होती हैं, मुझे तो ये समझ नहीं आई। तो अगर आप लोग समझते हैं कि भाई ये काम हमारे बस का नहीं है, तो फिर पहले इस चीज़ पे सर्च करें, लोगों से पूछें, उस बंदे का करैक्टर चेक करें, उसका बैकग्राउंड देखें क्या है, कि वो बंदे जो भेज रहा है वो ठीक है या वो दो नंबर तरीके से भेज रहा है। बाज़ ऐसे लोग भी हैं जो भेज तो देते हैं मगर आगे जाके वो बंदा जलील होता है। तो जब एजेंट से बात की जाए तो वो कहता है भाई मेरा तो काम था भेजना, मैंने तुमको भेज दिया, अब तुम जानो और तुम्हारे काम जाने। वो भाई वो बंदा पैसे दे के आया है तुम्हें, तो किस चीज़ के दे के आया? यहाँ पे जलील होने के लिए दे के आया। तो इसलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर जो आने वाले लड़के हैं वो अपने एजेंट से इस बात पे पहले डिस्कस करके निकलें कि भाई हम जा रहे हैं, अगर आप हमें कराची से भेजते हो, वहाँ पे हमें ऑफलोड कर दिया जाता है, तो इसका हर्जाना आपको भरना पड़ेगा। और कराची से फ्लाई करने तक किसी एजेंट को कोई पैसे ना दिए जाएं। अगर वो कहता है जी आप जाएं, ये है वो है, मेरी बात होगी है, फलां है ढिमका है,
آپ اس کو بولو ٹھیک ہے جی آپ کی بات ہو گئی ہے، ہم یہاں پہ آپ کو ایک بندہ دیں گے جو ہماری ضمانت دے گا، ہم جیسے ہی یہاں سے نکلیں گے جہاز پہ بیٹھیں گے وہاں پر پہنچیں گے تو آپ کی پیمنٹ آپ کو یہاں پہ مل جائے گی، کیونکہ ایک بار آپ نے دے دی اس کے بعد جو بھی ہو گیا تو پیمنٹ واپس لینا ان سے بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگ ہیں اچھے ہیں، بہت اچھے انسان بھی ہیں بیچ میں، پانچوں انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ میں اس وقت خود ترکی میں ہوں، میرے ساتھ یہ سب کچھ ہو چکا ہے، اور جتنا میں ذلیل ہوا ہوں یا جتنا مجھے اس چیز کی سمجھ آ گئی ہے ٹھوکریں کھا کھا کے، تو شاید ہی کسی کو وہ آئی ہو، مگر یہ ہے کہ اب میں یہ چاہتا ہوں کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ کم از کم میرے کسی اور غریب بھائی کے ساتھ نہ ہو۔ تو باقی اگر کوئی یہاں پہ بھی آنا چاہتا ہے ترکی میں بھی، تو میں بالکل یہاں پہ ہوں، موجود ہوں، آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ ایک ایک چیز بتاؤں گا، کیا طریقہ کار ہے، کیسے آنا ہے، کیا کرنا ہے، کس طرح پہنچ سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو اگر کسی کو معلومات چاہیے ترکی میں آنے کی یا کوئی اور اس متعلق بات پوچھنی ہو تو وہ کمنٹس کر سکتا ہے، میں ہر کسی کے کمنٹس کا جواب دوں گا۔ تو اگر کوئی ضروری ہوا تو میں پرسنل بھی اس سے رابطہ کر لوں گا۔ تو باقی یہ ہے کہ ایجنٹوں سے بچو میرے بھائی، کام ایجنٹ ہی کرتے ہیں مگر سارے نہیں کرتے، کچھ لوگ ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ لوگ چاہتے ہو کہ آپ کے ساتھ کچھ ایسا ویسا نہ ہو تو میری اس ویڈیو کو لائک کرو، شیئر کرو، کمنٹس کرو۔ شیئر کرنے اور کمنٹس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ لوگ کمنٹس کرو گے تو مجھے پتہ چلے گا کہ ہاں بھائی آپ میں سے کس کس کو کیا کیا مسئلہ ہے، تو میں اس کا جواب دے سکوں گا۔ شیئر کرنے کی جہاں تک بات ہے تو میرے بھائی یہ ویوز یا مطلب اس کے لیے نہیں ہے کہ مجھے اس سے کچھ ہو جائے، تو باقی یہ ہے کہ یہ ویڈیو کم از کم اور لوگوں تک بھی پہنچے گی، شاید آپ کے شیئر کرنے سے کسی اور تک یہ ویڈیو پہنچے اور وہ فراڈ ہونے سے بچ جائے۔ تو باقی میں موجود ہوں، آپ لوگ کمنٹس کریں، میں آپ کا جواب دوں گا، آپ کو ہر مسئلے کا حل بتاؤں گا۔ تو نیکسٹ بھی انشاءاللہ میں ویڈیو بناتا رہوں گا اس سلسلے میں۔ ترکی کے حوالے سے ابھی بہت سارا معاملات ایسے ہیں جو میں نے اپنے عوام کو بتانے ہیں، ڈسکس کرنے ہیں، تو انشاءاللہ بہتر ہوگا، کیونکہ دیکھو بھائی میرے ساتھ جو ہوا ہے کم از کم میں چاہتا ہوں کہ وہ کسی اور کے ساتھ نہ ہو، تو اس لیے جو کچھ بھی ہے اللہ پاک بہتر کرے گا، اپنے مستقبل اچھے مستقبل کے لیے نکلیں، ضروری ہے، کیونکہ اس وقت پاکستان کے جو حالات چل رہے ہیں وہاں پہ گزارا بہت مشکل ہے، امیر امیر سے امیر ہوتا جا رہا ہے، غریب غریب سے غریب ہوتا جا رہا ہے، تو اس لیے اپنے حق حلال کی روزی کے لیے نکلیں۔ پردیس میں آنا، اپنے بیوی بچوں، ماں باپ، بہن بھائیوں کو چھوڑ کے یہاں پر آنا اور کام کرنا اتنا آسان نہیں ہے، مگر مجبوریاں ہیں وہ سب کچھ کراتی ہیں، تو اس لیے وہاں سے مجبوری کے تحت آ رہے ہو، یہاں پر آ کے یا ایک غلط بندے کے ہتھے چڑھ کے مزید مجبور نہ ہو جانا۔ تو اس لیے میری اس ویڈیو کو غور سے سننا، اگر کسی بھائی کو کوئی مسئلہ ہے، پریشانی ہے، کسی بات کے بارے میں سمجھ نہیں آ رہی، کچھ پوچھنا ہے تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے، وہ کمنٹس کرے، میں اس کا جواب دوں گا، ہو سکا تو میں پرسنل بھی اس کو گائیڈ کروں گا۔ تو باقی ترکی کے حوالے سے جس نے ترکی میں آنا ہے، کون سا ایجنٹ ٹھیک ہے، کون سا نہیں ٹھیک، ایمبیسی میں جانا ہے، ڈائریکٹ آنا ہے، کیا کرنا ہے، وہ سارے طریقے آپ کو میں بتاؤں گا۔ اگر آپ لوگ اس چیز میں انٹرسٹڈ ہو تو اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بھرپور خیال رکھیے گا، سب سے بڑی بات کہ اپنے والدین کا خیال کریں، ان کی جتنی خدمت کر سکتے ہیں کریں، کیونکہ والدین سے بڑھ کے کوئی بھی نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔